नारे सलवात। हकीकत सामने हो तो कहानी लौट आती है। 1400 साल पहले सरकार हबीब इब्न मज़ाहिर अलैहिस्सलाम ने हर ज़माने के बुज़ुर्गों को एक मैसेज दिया है, एक पैगाम दिया है, जो मैं आप तक कन्वे करना चाह रहा हूँ। हकीकत सामने हो तो कहानी लौट आती है, जज्बे हुसैनी हूँ तो रवानी लौट आती है। बताया है ज़माने को हबीब इब्न मज़ाहिर ने, अली का नाम आते ही जवानी लौट आती है। हकीकत सामने हो तो कहानी लौट आती है, जज्बे हुसैनी हूँ तो रवानी लौट आती है। बताया है ज़माने को हबीब इब्न मज़ाहिर ने, अली का नाम आ जाए तो जवानी लौट आती है। कुल्ले ईमान नारे हैदरी, गली गली में लगाओ अली अली की सदा, गली गली में लगाओ अली अली की सदा। क्यों? अली अली के वजीफे कमाल करते हैं और लगा के नारे बताते हैं ये अली वाले, अली का खाते हैं खा के हलाल करते हैं। अदब की किश्त में तुख्मे विलाप होना ज़रूरी है। मखदूम साहब, अदब की किश्त में तुख्मे विलाप होना ज़रूरी है। उसको समझने के लिए अदब की किश्त में तुख्मे विलाप होना ज़रूरी है, उसे पाने की खातिर खुद को ही खोना ज़रूरी है। फ़कत है जनाब सईदा जिसको समझने के लिए शौकत, अली होना नबी होना जली होना ज़रूरी है। माशाल्लाह, आजकल बाबा जी बंदे अली बादशाह को सोचते हैं। मैं उनसे एक बात करना चाहता हूँ, मत सोच के हर एक नौकर को सुल्तान समझ में आ जाए। माशाल्लाह, काफ़ी मार्फत वाला पढ़ा लिखा मजमा मेरे सामने तशरीफ फरमाया। मत सोच के हर एक नौकर को सुल्तान समझ में आ जाए, मुमकिन ही नहीं हर एक कारी को कुरान समझ में आ जाए। और मिकदाद अबू ज़र मिसोम और अमार भी जीवन भर लोगों मसरूफ रहे इस कोशिश में सलमान समझ में आ जाए। मैदान में उतरा है तेरा पैर मुबारक। 18 ज़िलहज सरकार ने मौला का हाथ बुलंद करके सरकार के दावत दी है वलायत की, तो वहाँ पे मुबारक किस किस ने दी? मैदान में उतरा है तेरा पैर मुबारक, मस्तों को हुई खुम की असी सैर मुबारक। ऊंचा जो किया आत मोहम्मद ने, अली कहा वदत ने रसालत से कहा खैर मुबारक। तकसीम हो रही है बराबर में फौजे शाम, तकसीम हो रही है। जो सरकारी अब्बास के नौकर बैठे हैं मेरी तरफ देखना, तकसीम हो रही है बराबर में फौजे शाम। कुर्बान कायनात है इस नाप तोल पर, कुर्बान कायनात है इस नाप तोल पर। उतरा है अली का शेर तो महसूस यूं हुआ, शाबाज आ पड़ा है परिंदों के गोल पर। याद है उसको अलमदार की सफीन में जंग, याद है उसको अलमदार की सफीन में जंग, इसलिए चेहरा का कज़ा का भी है शर्माया हुआ। अब्बास कायम आएंगे तो दुश्मन से लड़ेंगे अब्बास, मलकल मौत ये सोच के है घबराया हुआ। टाइम बहुत ज़्यादा कम है, नहीं तो मैं स्क्रीन के हवाले से भी थोड़ी सी गुफ्तगू करता। एक जंग किया सरकारी अब्बास बादशाह ने, अभी उनकी बात हो रही थी, उसी हवाले से 2-4 मिसरे मसाइब के उसके बाद या अली मदद। सरकारी अब्बास बादशाह ने सफीन की जंग की, पहली और आखिरी। सरकार जंग करके वापस आए, सरकार अली बादशाह ने मौला अब्बास को देखा। सरकार अली बादशाह की आंखें ऐसी हैं जैसे सावन के बादल हैं। उतरे नहीं अब्बास घोड़े से, गिर पड़े जमीन पर और बाबा के पांव पकड़ कर कहते हैं बाबा मेरी फतह की खुशी नहीं हुई आपको? अली बादशाह फरमाते हैं रो कर कहते हैं कि बेटा जितनी मुझे हुई है किसको होनी है? तो मौला गाजी फरमाते हैं बाबा फिर रोते क्यों हो? अली बादशाह ने कहा बेटा मुझे एक वक्त याद आ गया है, आज ये मेरी 90,000 फौज है, इसके लिए आपने दरिया का किनारा खाली कराया है। मेरी फौज ये पानी भी पी रही है और नमाज के लिए वुजू भी कर रही है। अब्बास एक वक्त आएगा
آپ 32 سال کے ہوں گے، 61 ہجری ہوگی، کربلا کا میدان ہوگا، آپ سے پانی میری فوج نہیں میری عالیہ مانگے گی، آپ سے پانی میری فوج نہیں میری سکینہ مانگے گی۔ عباس آپ کوشش کریں گے پانی لانے کی لیکن نہیں لا سکیں گے۔ سامعین گرامی، 11 سال سے لے کر 32 سال 61 ہجری تک یہ بات مولا عباس کے ذہن میں رہی کہ پانی مجھ سے عالیہ مانگے گی، میں نہیں لا سکوں گا، کہنے والا میرا بابا علی ہے، علی کی بات لوہے کی لکیر ہے، پر میری جوانی کا کیا فائدہ۔ اس وقت مولا عباس کی ڈاہ نکل گئی جب بی بی معصومہ 7ویں مرتبہ خشک پیالہ لے کر سامنے آئی اور رو کر کہتی ہیں چچا غازی ایک گھونٹ پانی کا لا دو، میرا اصغر پیاسا ہے۔ اس وقت مولا عباس نے کہا مجھے اپنے بابا سے اجازت لا دو۔ بی بی نے کہا میرے ساتھ ہیں۔ بی بی پاک نے مولا حسین کو دیکھا، دیکھ کر کہتے ہیں بابا میرے چچا کو اجازت دیں۔ سرکار حسین نے مولا عباس کو دیکھا، دیکھ کر کہتے ہیں عباس کہاں جانے کا ارادہ ہے؟ سرکار عباس کہتے ہیں مولا پانی لانے کا۔ مولا کہتے ہیں پانی لینے ایسے جاتے ہیں جیسے آپ جا رہے ہو؟ سرکار عباس بادشاہ رو کر کہتے ہیں مولا کیسے جاؤں؟ سرکار حسین نے کہا عباس زرہ اتار۔ عباس نے زرہ زمین پر پھینکی۔ سرکار حسین نے کہا عباس کھود اتار۔ سرکار عباس نے کھود اتاری۔ مولا حسین نے بلا تشبیہ اپنا امامہ اتار کر مولا عباس کے سر پہ رکھا اور روک کر اکبر کا بابا کہتا ہے یار اگر ناراض نہ ہو تو یہ تلوار بھی رکھ دے۔ جب تلوار کا نام آیا نا، وہ جو بی بی پردے میں تھی اونچا رو کر کہتی ہیں حسین میرے پردے کا نام عباس ہے، حسین میرے پردے کا نام عباس ہے۔ اس وقت مولا حسین نے سرکار عباس سے کہا آپ کی اجازت اس بی بی کے پاس ہے جو اتنی پردادار بیبیوں کو آپ کے آسرے پہ ساتھ لے کر آئی ہیں۔ سرکار عباس بی بی پاک کے خیمے کی طرف گئے اور جا کر اجازت مانگی۔ بی بی پاک نے کہا میں اجازت دے دیتی ہوں لیکن ایک مرتبہ تیار ہو کر بابا علی کی طرح تیار ہو کر گھوڑے سمیت میرے خیمے میں آؤ۔ سرکار عباس بادشاہ نے تیاری کی اور بی بی پاک کے خیمے میں داخل ہوئے۔ سرکار عباس بادشاہ کے گھوڑے نے چکر کاٹنا شروع کی تھے، بیبیوں نے حلقہ بنا کر ماتم شروع کیا۔ اس وقت جب 7واں چکر کاٹا نا مولا عباس کے گھوڑے نے، اس وقت بی بی پاک آگے بڑھی، مولا عباس کے گھوڑے کی لگام میں ہاتھ ڈالا اور اپنی چادر کو اتار کر زمین پر پھینکی۔ زندگی میں پہلی مرتبہ سرکار عباس نے ان کی ماں کو ننگے سر دیکھا، اترے نہیں عباس گھوڑے سے، گر پڑے زمین پر اور رو کر کہتے ہیں پردہ بنا نا۔ بی بی کہتی ہیں تو جو جا رہا ہے وہ مجھے بتا شرابی سے کیسے بولنا پڑے گا اور تیرے قاتل سے چادر کیسے مانگنی پڑے گی۔ اللہ اللہ